यीशु के नाम में आपकी सलामती है। सुबह को खैर। आइए कलामे मुकद्दस खोलिए। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की इंजील 14वां बाब उसकी पहली 9 आयत मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखवाया गया इंजीली बयान 14वां बाब उसकी पहली 9 आयत। अवध समाज फरमाइए, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी ईमान रखो। मेरे बाप के घर में बहुत से मकान हैं, अगर ना होते तो मैं तुमसे कह देता, क्योंकि मैं चाहता हूँ ताकि तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ। और अगर मैं जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूँ तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ ले लूँगा, ताकि जहाँ मैं हूँ तुम भी हो, और जहाँ मैं जाता हूँ तुम वहाँ की राह जानते हो। तो मैंने उससे कहा है, खुदावंद हम नहीं जानते कि तू कहाँ जाता है, फिर राह किस तरह जाने? यीशु ने उससे कहा कि राह और हक और जिंदगी मैं हूँ, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं आता। अगर तुमने मुझे जाना होता तो मेरे बाप को भी जानते, अब उसे जानते हो और देख लिया है। फिलिप्पस ने उससे कहा, खुदावंद बाप को हमें दिखा, यही हमें काफी है। यीशु ने उससे कहा, फिलिप्पस मैं इतनी मुद्दत से तुम्हारे साथ हूँ, क्या तू मुझे नहीं जानता? जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। तू क्यों कर कहता है कि बाप को हमें दिखा? क्या तू यकीन नहीं करता कि मैं बाप में हूँ और बाप मुझ में है? ये बातें जो मैं तुमसे कहता हूँ अपनी तरफ से नहीं कहता, लेकिन बाप मुझ में रहकर अपने काम करता है। दुनिया के बेशुमार इंसानों के अंदर अब तक तारीख में जितने भी लोग आए उनमें एक शख्स बड़ा ही फेमस हुआ, एक बड़ा ही उसका नाम हुआ, ज़हन के लिहाज से, हिकमत के लिहाज से, दनाई के लिहाज से। उस शख्स का नाम मिस्टर आइंस्टाइन, एक यहूदी साइंटिस्ट था, यहूदी साइंसदान था। इतनी ज़्यादा खुदा ने उसको दनाई हिकमत दे रखी थी कि उसे दुनिया का सबसे ज़्यादा ज़हीन तरीन शख्स कहा गया। एक दिन मिस्टर आइंस्टाइन ट्रेन में सफ़र कर रहा था, तो जब ये ट्रेन में सफ़र कर रहे थे तो टिकट चेकर आया और उसने इनसे टिकट मांगी। तो मिस्टर आइंस्टाइन ने अपनी पैंट की जेब में हाथ डाला टिकट निकालने के लिए, लेकिन टिकट जेब में नहीं थी। फिर बाई जेब में हाथ डाला, उसमें भी टिकट नहीं थी। फिर अपनी शर्ट में हाथ डाला, वहां पर भी टिकट नहीं थी। फिर अपनी सीट पर देखा, वहां पर भी टिकट नहीं थी। तो टिकट चेकर ने कहा, ओ आप मिस्टर आइंस्टाइन, मैं आपको पहचान गया हूं, कोई बात नहीं, आप परेशान ना हो, मुझे पूरा यकीन है कि आपने टिकट खरीदा होगा और मैं संभाल लूंगा, आप परेशान ना हो, क्योंकि आप दुनिया के सबसे बड़े ज़हीन शख्स हैं और मुझे पता है कि टिकट आपकी शायद गुम होगी, लेकिन आप फिक्र ना करें, मैं संभाल लूंगा। और वो टिकट चेकर वहां से चला गया। थोड़ी देर बाद जब वापस आया तो मिस्टर आइंस्टाइन घुटने के बल होकर अपनी सीट के नीचे टिकट को ढूंढ रहा था। जब उसने मिस्टर आइंस्टाइन को देखा तो बड़ा हैरान, उसने कहा, मिस्टर आइंस्टाइन, मैंने कहा ना परेशान ना हो, आप क्यों टेंशन ले रहे हैं? मैंने कहा कि मैं संभाल लूंगा, आप फिक्र ना करें, मैं मैनेज कर लूंगा, और आप अभी भी टिकट ढूंढ रहे हैं। तो मिस्टर आइंस्टाइन ने टिकट चेकर से कहा, मुझे पता है कि मैं आइंस्टाइन हूं, लेकिन मैं टिकट ढूंढ इसलिए रहा हूं कि मुझे ये नहीं मालूम कि मैं जा कहां रहा हूं, लिहाजा मैं टिकट इसलिए ढूंढ रहा हूं ताकि मैं मालूम करूं कि भाई मेरी डेस्टिनेशन क्या है, मेरी मंजिल क्या है, मुझे जाना कहां पर है। आज सुबह हम सरमन जो सुनेंगे वो है
What's your destination? आपकी मंजिल क्या है? आप कहां जा रहे हैं? आप जो आपने सफर जिंदगी का शुरू किया है, आप किस सफर में हैं? क्या आपकी सिमत सही जा रही है? क्या आप ठीक डायरेक्शन में जा रहे हैं? क्या आपकी जो लोकेशन है, क्या आपकी लोकेशन आपको सही बता रही है? क्या आप ठीक रास्ते पर हैं? ये याद रखिए कि खुदा को इस बात में दिलचस्पी हरगिज नहीं है कि आप कहां रहते हैं। आप यूरोप में हैं, आप अमेरिका में हैं, आप एशिया में हैं, खुदा को इससे सरोकार नहीं है। खुदा को इससे सरोकार है आप कहां जा रहे हैं। आज सुबह आपने जो आयत सुनी, बड़ी ही फेमस आयत। अमूमन इन आयत को हम किसी फौगी पर पढ़ना पसंद करते हैं। जब कोई शख्स किसी का इंतकाल हो जाए तो फिर हम ये पढ़ते हैं, तुम्हारा दिल ना घबराए, तुम खुदा पर ईमान रखते हो, मुझ पर भी, मेरे बाप के घर में बहुत सारे, आगे अगर ना होते तो मैं तुमसे, क्योंकि मैं चाहता हूं ताकि तुम्हारे लिए, और अगर जाकर तुम्हारे लिए जगह तैयार करूं तो फिर आकर तुम्हें अपने साथ, ताकि जहां मैं हूं वहां, और जहां मैं जाता हूं। दुनिया ये नहीं पूछेगी आपसे कहां से आए आप, दुनिया पूछेगी कहां जा रहे हो। ये दुनिया का दस्तूर है। वो आपके माजी के बारे में नहीं जानेगी आप कहां से आए, आपने मिनिस्ट्री कैसे शुरू की, आपने खिदमत कब शुरू की। वो पूछना चाहती है आपकी मिनिस्ट्री का एंड कहां पर होगा जाकर, आपकी मिनिस्ट्री फ्यूचर में क्या करने वाली है, आपके पास फ्यूचर प्लान है कि नहीं। सो हम आज कलाम मुकद्दस में से बीइंग अ चर्च कहां पर जा रहे हैं, क्योंकि ये बात ये जरूरी नहीं है कि पूछा जाए कि आपने शुरू कैसे किया था, बल्कि हमेशा लोग पूछते हैं आप एंड कैसे करेंगे। क्योंकि सारे जितने भी स्टोरी होते हैं स्टोरी, तो स्टोरी का जाके एंड देखने का मजा आता है कि भाई एंड पर विलन मर गया और हीरो क्या करता है, वो जीत जाता है। अब यीशु मसीह भी इसी बात में इंटरेस्टेड है कि चर्च एंड पर जीतेगा या हार जाता है। क्या चर्च जिस काम के लिए उसको चुना गया, जिस काम के लिए उसको बुलाया गया, क्या वो अपने उस काम के अंदर मगन है, क्या अपनी उस डायरेक्शन में बिल्कुल ठीक जा रहा है। अमूमन अगर कभी आप हवाई अड्डे पर जाए ना और वहां पर आप चेकिंग की तार में खड़े हो तो अमूमन एक सवाल लोग पूछेंगे कहां जा रहे हैं। और मेरी बीवी का बड़ा फेमस सवाल है जो मुझसे पूछती है, बड़ा उसका फेमस सवाल है। मैं सोच रहा था बेटा हर रोज मैंने पूछेगी, जब भी रेडी होता हूं, तैयार होता हूं, तो एक सवाल मुझसे पूछा जाता है। ये सवाल होता है ये हर रोज मुझे पूछे कहां जा रहे हैं। फिर मुझे बताना पड़ता है फलां दे घर विजिट है, फलां दे घर मीटिंग है, फलां प्रोग्राम का तो पता, लेकिन उसको डेली शेड्यूल कहां आज किस इलाके में है। सो ये सवाल पूछना अच्छा लगता है। इस सवाल में आपकी ट्रेनिंग होती है। इस सवाल में पूछा जाएगा कि आपकी मंजिल कहां पर है। फिर मुझे पूछेंगे हाँ जी अब कितना मिनट रह गया, एंड कहां पर है, कहां से शुरू है। मैं कह एंड आके फिर मेरा घर ही है। तो आपका एंड कहां पर होगा, क्या ख्याल है। जिन्ना मर्जी घुमाओ पूरी दुनिया च आखिर आना कितने से यानी आना अपने घर ही है, याद रखियो। और यही बात कही थी यीशु ने, मेरे बाप के घर में बहुत सारे, और अगर कम्युनिस्ट लोग कहते हैं मौत के बाद कुछ नहीं होता, लेकिन हमारी मंजिल जो है ना, हमारी मंजिल कुछ लोगों का ये है, वो समझते हैं हमारी मंजिल ना अमेरिका है, मेरा टारगेट यूरोप है, मेरा टारगेट अमेरिका है। हमारी डेस्टिनेशन जमीन नहीं है, हमारी डेस्टिनेशन आसमान है। हालेलुया।
آپ کی سوچیں آسمان کے ساتھ کنیکٹڈ ہونی چاہیے. آپ کو پتا ہونا چاہیے میں زمین والی نہیں ہوں, میں زمین والا نہیں ہوں, میری فائنل ڈیسٹینیشن جو ہے یہ آسمان ہے. یہ لوگ کیوں جب بوڑھے ہوتے ہیں, میں اکثر کا دیکھتا ہوں, کئی لوگوں سے میں پوچھتا ہوں, ان کو 5 سال بعد پوچھیں گے کتنی عمر سے, کہے گا 30 سال ہے. اور 10 سال بعد پوچھو گے کتنی ہے, 40 ہوئی ہے. لگتا ہے کہ جیسے وہ مرنا پسند نہیں کرتے, جیسے ان کو لگتا ہے کہ اگر میں نے کہہ دیا میری عمر بڑھی تو میں کہوں گا ہاں, کیونکہ بتائیے آپ, کیونکہ جب آپ کی ایج بڑی ہوتی ہے خوشی منائیے, آپ آسمان کے قریب ہو رہے ہیں. ڈر لگتا ہے ہمیں مرنے سے, اس لیے عمریں چھپاتے ہیں ہم لوگ. نہیں میں کتنے 40 دی ہوئی ہیں, دورے میں نے کھپا میں 33 دی ہوئی ہیں. اور آپ کے کہنے سے نہیں فرق پڑے گا. اگر آپ کی عمر بڑی ہو رہی ہے تو شکر کریں, آپ زمین سے اٹھنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں, آپ آسمان کے قریب ہو رہے ہیں. پولس کہتا ہے گو ہماری جسمانی انسانیت ظاہر ہوتی جاتی ہے, لیکن تو بھی ہماری باطنی انسانیت روز بروز اس میں نہیں ہوتی جا رہی ہے. سو میرے عزیز پیارے بھائیوں, منزل کے لیے سفر تو لازمی ہے. آپ کی اور میری بڑی آسانی کر دی ہے سائنس نے, جی پی ایس آپ کو دے کر, گوگل میپ دے کر آپ کو آسانی دے دی ہے. آپ یہاں بیٹھیے اور آپ اپنے کسی عزیز کو کہہ کے اپنی لوکیشن, کرنٹ لوکیشن بھیجیے, اور وہ آپ کو کرنٹ لوکیشن بھیجے گا, اور آپ جہاں یہاں پہ کلک کریں گے آپ کی پوری لوکیشن جہاں پر آپ کو جانا ہے آپ کے موبائل میں لوکیشن آپ کو مل جائے گی, اور آپ اسی کے اوپر سفر کریں گے. زیادہ میں سفر اسی جی پی ایس پر کرتا ہوں, لیکن یہ جی پی ایس ہمیں کبھی کبھی غلط بھی لے جاتی ہے. مجھے لاہور جانا تھا فیملی کے ساتھ, تو جہاں مجھے جانا تھا وہاں لوکیشن میں نے منگوائی, تو لوکیشن مجھے بجائے گھر کے سامنے مجھے گھر کے پیچھے لے گئی. تو میں وہاں پر فیملی کے ساتھ تھا, میں نے کہا میں کیا آپ کی لوکیشن, اوہ نہیں پیسہ بھی آپ کو گھر کے پیچھے لے گئی ہے. فار ایگزامپل لوکیشن میرے گھر کی سامنے فرنٹ میرا یہ ہے, تو مجھے کہاں لے گئی وہ, اور مجھے پیچھے لگے. آپ کی جی پی ایس دنیا کی جی پی ایس لوکیشن ایسی ہے, ایکوریٹ ہے, اور وہ خدا کا پاک روح ہے جو ایکوریٹ آپ کو لوکیشن دے گا. آسمان کا ہے, آپ کا خداوند کا ہے, اور جب اس لوکیشن پر آپ یہاں پر فٹ ہو جائیں گے, آپ نے لوکیشن ڈالیں گے تو لکھا ہے پاک کے بارے میں وہ تمہیں ساری سچائی کی راہ دکھائے گا. ہاللیلویا. بعض دفعہ دنیا میں رہتے ہوئے ہمیں ابلیس غلط لوکیشن پر لے کے جاتے, لیکن ہمیں اپنی ڈیسٹینیشن کے لیے فائٹ کرنی پڑے گی. میں سوچ رہا ہوں جو 30 سال پہلے پینٹیکاسٹل میں نے دیکھی تھی وہ پینٹیکاسٹل نہیں ہے. میں بزرگوں کی بات نہیں کر رہا, میں اپنی سینس, اپنی ہوش کی, اور جس لمحات میں نے پینٹیکاسٹل دیکھی, جو یہاں پر پرانے لوگ بیٹھے ہوں گے وہ جانتے ہوں گے تب کی پینٹیکاسٹل اور آج کی پینٹیکاسٹل میں کیا فرق ہے. تب کی پینٹیکاسٹل دکھوں کو برداشت کرنا اچھا سمجھتی تھی, مصیبتوں کو برداشت کرنا, آزمائشوں کو آنا وہ اچھا فیل کرتے تھے, فائٹ کرتے تھے, جنگ لڑتے تھے, وہ اپنی ایمان کی جنگ میں ہمیشہ مصروف تھے. لیکن آج کا چرچ یہ بڑا اسی ہو گیا, اس کو تھوڑی سی تکلیف بھی اٹھانا پڑ جائے تو وہ بڑبڑا اٹھتا ہے, اس کو تھوڑی سی تکلیف آزمائش آ جائے تو ایک دم سے ہائپر ہو جائے گا. یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں سے کہا, یوحنا کی انجیل ذرا نکالیے میرے ساتھ اور سنیے گا یہاں پر یسوع مسیح کے الفاظ جو اس نے یوحنا کی انجیل میں کہے اپنے شاگردوں کے ساتھ. 16واں باب اس کی آخری آیت ذرا پڑھیے گا, کیا لکھا ہے 16واں باب اس کی آخری آیت. جی, میں نے تم سے یہ باتیں اس لیے کہی کہ تم مجھ میں اطمینان پاؤ. جی, دنیا میں مصیبت اٹھاتے ہو, دنیا میں مصیبت اٹھاتے, کیا لکھا ہے, مصیبت, لیکن
خاطر جمع رکھو خاطر جمع رکھو میں دنیا پر غالب آیا ہوں. شاید آج کی کلیسیا کے لیے تکلیفیں اٹھانا مشکل بن گیا ہے. آزمائشوں میں سے گزرنا, بھوک برداشت کرنا, تھوڑی سی تنگی برداشت کرنا, مخالفت برداشت کرنا, کوئی آپ کی ایبزری کر دے, آپ کو کچھ برا بھلا کہہ دے, وہ ہمارے سینے اب وہ نہیں رہے, ہمارے وہ جگرے اب وہ نہیں رہے. بلکہ میں تو کئی دفعہ لوگوں کو سنتا ہوں, نہیں میرا دل بڑا چھوٹا ہے, میرے کو کہیں تکلیف نہیں, میرا دل چھوٹا, میں ایک دم سے گھبرا جاتا ہوں. کیونکہ اب وہ جگرے نہیں رہے, اب وہ ہمت نہیں رہی, اب وہ طاقت نہیں رہی. کیونکہ ہمیں اپنی منزل کے لیے جس سفر میں سے آپ گزر رہے ہیں یہ بڑا کٹھن ہے. خدا نے قوم اسرائیل کو مصر سے نکالا, اور مصر سے نکالنے کے بعد ان کی فائنل ڈیسٹینیشن ملک کنعان تھا. بولیے ملک کنعان. مصر سے نکلنے کے بعد ان کی منزل کیا تھی؟ کیا منزل تھی؟ اور اس کے بارے میں کیا لکھا تھا؟ میں تمہیں وہاں لے کے جاؤں گا جہاں دودھ اور شہد کی. لیکن تمہیں اس فائنل ڈیسٹینیشن پر آنے کے لیے تمہیں بیابان سے کیا کرنا پڑے گا؟ تمہیں بیابان میں سے گزرنا ہے. اتنی بڑی فوج, لشکر, لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو مصر سے نکالا, لیکن مصر پہنچ نہیں سکے. بیابان میں مر گئے. بیابان میں آزمائشیں تھی, گوشت کھانے کی آزمائش تھی, بیابان میں بت پرستی کی آزمائشیں تھی. اتنی آزمائشیں آ گئی کہ بائبل کہتی ہے ان کی فائنل ڈیسٹینیشن رستے میں رہ گئی اور سارے بیابان میں مر گئے. صرف 2 بندے اپنی منزل پر پہنچے. کون؟ یشوع. اور کسی شخص نے کہا خدا نے اسرائیل کو مصر سے 1 رات میں نکالا. کنیا رات تھے, لیکن اسے ان اسرائیلیوں کے اندر سے مصر نکالنے میں 40 سال لگ گئے, تو نکلے پھر بھی نہیں. اسرائیلیوں کی فائنل ڈیسٹینیشن, اسرائیل کی منزل کنعان تھی. غور سے سننا ہے, اسرائیل کی منزل کنعان تھی, لیکن چرچ کی منزل آسمان ہے. ہاللیلویا, ہاللیلویا. اب پتہ نہیں آپ آسمان کو پا پاتے ہیں کہ نہیں. پہلی کلیسیا تو اپنی فائنل ڈیسٹینیشن پر نہیں گئی. پہلی کلیسیا آرام میں داخل نہیں ہو پائی. عبرانی خط میں لکھا ہوا ہے کہ وہ آرام میں داخل نکالی. عبرانی خط میں سے نکالیے گا. رسول عبرانیوں کا مصنف کیا بیان کرتا ہے آپ سے مجھ سے, پڑھیں گے. لکھا ہے اس کا باب نمبر 1 اور باب نمبر 4 ہے, اور اس کی آیت نمبر 6 سے پڑھیے, 5ویں آیت سے. اور پھر اس مقام پر ہے کہ وہ میرے آرام میں داخل نہ ہونے پائیں گے. بس جب یہ بات باقی ہے کہ بعض اس آرام میں داخل ہو, اور جن کو پہلے خوشخبری سنائی گئی تھی وہ نافرمانی کے سبب سے داخل نہ ہوئے. کیا لکھا ہے؟ جن کو پہلے خوشخبری سنائی گئی, لیکن کیا لکھا ہے؟ وہ نافرمانی کے سبب سے اپنی فائنل ڈیسٹینیشن میں داخل نہیں ہوئے. خدا نے ان کو بتایا تھا کہ یہ تمہارا اینڈ ہے, یہ تمہارا نشان ہے, یہ تمہاری منزل ہے, لیکن نافرمانی کی وجہ سے رستے چی رہ گئے. پھر کیا لکھا ہے؟ اور پھر ایک خاص دن ٹھہرا کر اتنی مدت کے بعد داؤد کی کتاب میں اسے آج کا دن کہتا ہے, جیسا پیشتر کہا گیا کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو, اور اگر یشوع نے انہیں آرام میں داخل کیا ہوتا تو اس کے بعد دوسرے دن کا ذکر بس خدا کی امت کے لیے سبت کا آرام باقی ہے. ہاللیلویا. میں سوچ رہا تھا کہ ایک دفعہ میں جب لوگ سفر کرتے ہیں نا, عموماً جب کوئی انٹرنیشنل ٹریول کرنا پڑتا ہے, لانگ ٹریول, تو لوگ کہتے ہیں جی ہمارا دبئی میں پہلے سٹے ہے,
2 घंटे दुबई में मेरा स्टे है, फिर वहां से हमने अगली फ्लाइट पकड़नी है। तो भाई ये दुनिया के सफर में स्टे होता है, दुनिया के सफर में फ्लाइट। लूका 16 निकाले मेरे साथ, लिखा है, सुने क्या लिखा है, 19वीं आयत से पढ़िएगा। ये बड़ी रियल स्टोरी है, ये तमसील नहीं थी, रियल स्टोरी थी ये बंदे की। जी, एक दौलतमंद था जो अरगवानी और मुहीन कपड़े पहनता और हर रोज खुशी मनाता और शानो शौकत से रहता। क्या बात है जी, क्या ठाट बाट है इस बंदे की। अच्छे कपड़े पहनना, शानो शौकत, नौकर चाकर, घर बार, बंगला, पैसा, पैन, सब कुछ इसके पास है। उस पैसे का क्या फायदा जो किसी के काम भी ना आए। उस पैसे नकी करना तो हाँ, जो पैसा आपका खुदा के लिए, गरीबों के लिए, यतीमों के लिए भी इस्तेमाल ना हो। एक बंदा ही करंट जैसा है, आज भी हर बंदा पैसा जमा करने में, बटोरने में लगा है। लिखा है, नाराजगी की दौलत से अपने लिए क्या बनाओ, नाराजगी की दौलत से अपने वास्ते दोस्त पैदा करो, ताकि जब जाती रहे तुम्हें अबदी मकानों में जगह मिले। लिखा है, लाजर नाम एक गरीब, अगर आप इसको पढ़ेंगे ना इंग्लिश में, वहां पर लिखा है बेगर, भीख मांगने वाला बंदा था ये। ना को बिशप, ना को एल्डर, ना को पादरी, ना कोई कुछ, ना को कलीसिया का मेंबर, ना को बिजनेसमैन, ना को एजुकेटेड, ना को कुछ। कौन है बता, कौन है बताएंगे? भिखारी है, क्योंकि लिखा है एक नाम लाजर, गरीब भिखारी, ये भीख मांगने वाला बंदा था। और लिखा है इसको कहां डाला गया, पढ़िए, नासूरों से भरा हुआ उसके दरवाजे पर डाला गया। जान बुझ के रखिया खुदा ने तेनू। कई दफा तुम्हारे सामने खुदा जान बुझ के घेर लैके आंदा जे, तुम्हारे बूहे ते जान के लैके आंदा जे खुदा। कई दफा किसी गरीब नू चेक करने से तुम्हारे ईमान नू, तुम्हारे पैसे वाले ईमान नू डाला गया। कहां? अमीर के दरवाजे पर क्या लिखे, डाला गया था। किसको? भिखारी लाजर को। और नसूरों से भरा हुआ लिखा हुआ है, तर्जुमा के नसूरों से भरा हुआ, पूरा चेहरा, हाथ, पांव, जिस्म आगे पीछे से, और ऐसा नसूर वाला ये जख्म था जिससे खून रिश्ता था। किसी ने आके पट्टी पुट्टी नहीं की थी, कोई नर्स, कोई डॉक्टर, कोई मल्ले वाला। क्या लिखा है? उसे आरज़ू थी कि दौलतमंद की मेज से घिरे हुए टुकड़ों से अपना पेट भरे। बस हम तमन्ना सी, चल रोटी नहीं, जो नीचे गिरते इन्हीं से पेट भर लूं। फाइनल डेस्टिनेशन की बात कर रहे हूं। और मोहल्ले के कुत्तों को तरस आ गया, इंसान बेवफा निकल आया। कुत्ता ओदी एक सिफ्त है, की सिफ्त है? और ये तो इसका मालिक भी नहीं था, कुत्ते की सिफ्त है, कुत्ता मालिक से वफादार। लेकिन भाई ये लाजर मालिक नहीं था। क्या बात है, ना कुत्तियां दी भी। मैं कई दफा कहना ना, कई जगह पे जानवर वफादार निकल आए, इंसान बेवफा निकल आया। गधी पर बैठा हुआ था बलाम, गधी की आंखें खुली हुई हैं, लेकिन जेड़ा कुत्ते बैठे आ रहा है ओदी अखां बंद में। जो जहाज में सफर कर रहा है यूना, वो नाफरमान है, लेकिन जो पानी में तैर रही थी मछली, उसे हुक्म दिया चल इनू की कर। कई दफा जो ना समझाइए, फिर तुम्हारे वास्ते खुदा जानवर भी इस्तेमाल करता है सदा करने से। लिखा कुत्ते आगे क्या करते थे, उसके नसूरों को चाटते। और ऐसा हुआ कि वो गरीब मर गया। लाजर ने अपनी गरीबी में अपना ईमान नहीं छोड़ा। लाजर अपनी गरीबी में, भूख में, तंगी में, गरीबी में, उसकी आंखें फाइनल डेस्टिनेशन पर थी। उसकी आंखें ये थी, मुझे बेशक मैं गरीबी में मर जाऊं, बीमारी में मर जाऊं, लेकिन मुझे आसमान पर जाना है। मेरी फाइनल डेस्टिनेशन खुदा का घर है, एंजल है, बुजुर्ग इब्राहिम की गोद है। लिखा है लाजर मर गया। सुनिए क्या लिखा है, लाजर
پھر پچھلے آ گئے کہ نہیں؟ فرشتوں نے اسے لے جا کر ابراہیم کی گود میں. انہوں نے کہا پتر تو اپنے سفر سے قائم رہے, تو اپنے سفر سے تو راج نہیں لیا, تو گڈی توڑ والی چڑھے ہیں, تو اینڈ تک وفادار رہا ہے. میں اس کو امیجنیشن کرتا ہوں کہ دفعہ اوپر سے دیکھ رہا سارا کچھ, نیچے سمودی ساری کنڈیشن میں کھڑے ہیں. اب اس نے دیکھا نا کہ اب اس کا پیریڈ, اس کا ٹیسٹ ایگزامینیشن ہینڈ ہو گئی ہے. فرشتہ نہیں کر لیا انہیں, فرشتہ نہیں کر لیا, موت کا فرشتہ نہیں کر لیا انہیں. فرشتوں نے لے جا کر, ایک آیا, دو آیا, 3 آئے, 10 ہے, میں نہیں پتا کتنے ہیں, لیکن فرشتوں کی گروہ آئی ہے, فرشتوں کا ڈیلیگیشن آیا ہے, فرشتوں کا لشکر آیا ہے. اور کیا پروٹوکول سے آیا ہے, لازر چل تجھے تیری منزل پر لینے کے لیے ہم پہنچے ہیں, تو وفادار رہا ہے, غریبی میں ایمان میں پختہ رہا ہے, چل. اور کیا پروٹوکول نہ چاہ رہے ہیں بھائیوں, جانا چاہیں گے تو میں کہتا ہوں غریبی کی مار کھا لو, کوئی گل نہیں, دکھاں کی مار کھا لو, کی پریشان ہو گئے, کوئی گل نہیں, بیماریاں سہ لو. میں ڈاکٹر بلی گرام کے بارے پڑھ رہا تھا. ڈاکٹر بلی گرام, ان کو سینے کا کینسر تھا, فارج کا اٹیک بھی 2-4 بار ٹانگوں کا ہوا, بندہ پھر بھی منادی کرتا سکے. جب 99 ایئر کا ہوا خدا کا خادم, تو کسی نے پوچھا ڈاکٹر بلی گرام آپ اب ویل چیئر پر ہوتے ہیں تو آپ کیسا محسوس کرتے ہیں؟ کہتے بس میں انتظار میں ہوں, میں کب اپنی منزل پر جاؤں, کب اپنے آسمانوں پر جاؤں. میں زمین پر رہ کر آسمان کا سفر کر رہا ہوں, میں انتظار میں ہوں کب مجھے آسمانوں والا میرے گھر میں آ کر لے کر جائے. وہ انتظار میں ہے. ہم لوگ تو مرنا نہیں چاہتے, ڈر لگ رہا مرے, لیکن بھائی ایک بات یاد رکھیے, آپ کے پاس 2 آپشن ہیں اور آپ کے پاس 2 منزلیں ہیں, ایک جہنم سے لیکن فردوس, بس یہ تو اور کوئی ڈیسٹینیشن نہیں ہے. 2 ہی بڑی منزلیں نے. فیصلہ آپ پر ہے اس وقت موجودہ آج اس 20 اکتوبر میں. ہم نے یہ دیکھنا ہے آپ کے کام, آپ کی سوچیں, آپ کے فیصلے, آپ کے جذبات, آپ کے انتخاب اور آپ کی چوائس یہ بتائے گی آپ کہاں جانا چاہ رہے ہیں. آپ کی موجودہ کنڈیشن بتائے گی آپ کو کہاں جانا ہے. ایک دفعہ ایک ڈائریکٹر تھا کمپنی کا, اسے اس کے ہیڈ کوارٹر سڈنی سے کال آ گئی کہ مسٹر مائک آپ کو 5 بجے سڈنی پہنچنا ہے, آج جنرل میٹنگ ہے, اگر آپ میٹنگ میں نہ پہنچے تو آپ کو آپ کی ڈائریکٹر کی سیٹ سے اتار دیا جائے گا. بندے نے دیکھا ٹائم 12 بجے اور مجھے 5 بجے سڈنی پہنچنا ہے. فوراً کال کی سے ایئرپورٹ پر, اور معلوم ہوا کہ ساری فلائٹس کی ساری سیٹیں بک ہیں. اسے پتا چلا کہ ایک فلائٹ 2 بجے کی ہے, اس میں ایک سیٹ خالی ہے. جلدی سے سیٹ کو بک کروایا اور چل کر دوڑ کے پیک کروایا کہ بس مجھے پہنچنا. اگر میری آج میرا کیریئر داؤ پر لگا ہوا ہے, اگر میں 5 بجے نہ پہنچا سڈنی تو میری نوکری سیٹ ختم ہو جائے گی. سارے کام دوڑ پر کر رہا ہے, جلدی کر رہا ہے. بریف کے پیس کیا, فوراً کال کی, ٹیکسی منگوا لی, ٹیکسی میں بیٹھا, جلدی چلو, میرا کیریئر داؤ پر لگا ہوا ہے. ٹریفک جام تھی, تھوڑا لیٹ ہو گیا, پے کیا, بیگ پکڑا, دوڑ لگا دی گیٹ کی طرف. وہاں پر آخری اعلان ہو رہا تھا, اناؤنسمنٹ تھی. جلدی سے گیا کاؤنٹر پر, وہاں پر ٹکٹ لی, بورڈنگ کارڈ پکڑا, دوڑ لگا دی. آواز آئی گیٹ نمبر 12 پر پہنچے. انہوں نے نہیں سنیا کہ کی گیا ہے, بس دوڑے گیٹ نمبر 12 پر. وہاں سیڑھیاں لگی ہیں جہاں پر ابھی سیڑھیاں اترنے والی ہیں. اوپر چڑھ گیا,
جا کے نا اس نے کہا ایئر ہوسٹر نے پیچھے اینڈ پہ آپ کی سیٹ ہے, جا کے نا بیٹھ گیا, شکر ہے میں جہاز پہ بیٹھ گیا, میری نوکری بھی تک جاتی رہے سے. تھوڑی دیر بعد جہاز رن وے پر چلنا شروع ہو گیا اور آہستہ سا جہاز ٹیک آف کر گیا. کیپٹن نے مائک پر اعلان کیا تمام کنتاز ایئر لائن میں تمام پیسنجر کو خوش آمدید کہتے ہیں, اور ہم تمام پیسنجر کو جو آج ہماری ایئر لائن پر سفر کر رہے ہیں ان سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. ہمارا یہ سفر 3 گھنٹے کا ہوگا اور آپ کی منزل نوبرا, آپ کی منزل ہے, ہم نوبرا ایئرپورٹ پر 5 بجے اتریں گے. انہیں کان کھولے کی ہے, نوبرا ایئرپورٹ پر ہم 5 بجے پہنچیں گے. اس نے جانا کہاں تھا؟ ہے جی, کہاں جا رہا تھا وہ؟ جب اس نے اعلان سنا, اپنی بورڈنگ ٹکٹ چیک کی تو وہ بندہ غلط فلائٹ پر سوار ہو گیا تھا. وہ تھے سینسرز پہ کہتا ہے میرا سارا کیریئر خراب ہو گیا. اسی بھی کئی لوگ ہی نا غلط فلائٹ پہ سوار ہو گئے تھے, جلدی سے دوڑ لگی تھی, بڑا دبا دب لگ گیا تھا, بھول گئے ہیں کہ ہم نے جانا کہاں ہے. جلدی پیسہ, بچے, بزنس, کاروبار, خاندان, پتہ نہیں, اور اتنی زیادہ جلدی ہے کہ ہم بھول گئے تھے کہ ہم تو یہاں کے ہے ہی نہیں, ہماری منزل تو آسمان پر ہے, ہم تے غلط گاڑی تے بیٹھے. ایسے کئی لوگوں کے کیریئر خراب ہوتے جا رہے ہیں. کئی منسٹریاں, کئی خادم, کئی لیڈر کٹیوں رہ گئے تھے, یقین جانے, جن کو میں کبھی اپنا آئیڈیل مانتا تھا دنیا میں, پاکستان میں, کٹیوں رہ گئے. بڑی منسٹریاں کٹیوں رہ گئی. شروع کیا تھا بڑے جوش میں, بڑا ولولہ تھا, بڑا ان کے اندر ایک جنون تھا منادی کرنے کا, لیکن جنہیں پیسہ آتا گیا, پیسہ, شہرت, فیم, عزت, اپنی گڈی چینج کر لے, اپنا ٹریک چینج کر لے. لیکن یسوع مسیح نے ہمیں کیا بتایا ہے؟ ہمارا ٹریک, ہماری منزل کہاں ہے؟ بولیے. ایک دفعہ 2 لڑکے ورشپ کر رہے تھے, ورشپ کے لیے بلائے گئے, باجے نے کھڑے سن. پادری ہسکیل سروس صاحب بھی پروگرام میں ایز اے وائس تھے. انہوں نے گیت گاتے سن اور گیت گا رہے تھے آسمان پر, بڑا خوبصورت گیت گا رہے تھے. وہ اساں جانا سمانا تے تے دنیا دکھ, اساں آسمانا تے جانا تے دکھ دنیا, اساں آسمانا تے جانا تے دکھ دنیا. اچھا وہ گانٹے سنگیت تے نال منہ چ پان نہ پایا کر سکے, تے پان پا کے تے نال اساں نال چھٹاں بار پہ چھٹاں بار نکل. بھائی صاحب ویکھتے ہیں گیت کہڑا گانڈے ہے, اساں انہوں بھی بھائی صاحب سے پتا تے آتا تھا. وہ آئے مائک تے, اور نوجوانوں کتے تو کیا خوبصورت گیت گائے, تو کتنا اچھا گیت گایا. آندا ہے کہندا ہے سب کتے جانا ہے, آندا ہے آسمان تے جانا ہے تے آسمان تے جان دے ادب و آداب سکھ لے. دبئی لوکی پان نہیں کھان دیندے, تو آسمان تے جان نہیں پان کھان دے. تے پہلے آسمان تے جان دے کی سکھ لے, ادب و جا رہے, کہاں جا رہے ہیں؟ آپ کی منزل کیا ہے؟ میری منزل کیا منزل ہے؟ ہاں جی, جانا ہے تجھے لمبے سفر پہ, یہ دیش نہیں تیرا پیارے, یہ دیش نہیں تجھے چھوڑ کے کہیں جانا ہے, جانا ہے. بولو تجھے لمبے. عبرانی خط نکالیے, عبرانی خط
शख्स के बारे में मैं आपके लिए पढ़ना चाहूंगा। जरा सुनिएगा कि इस बंदे की स्टोरी पढ़ के मैं क्या वाह लफ्ज निकल गया मेरे मुंह से इस बंदे के लिए। इब्रानियों 11वां बाब 8वीं आयत से जरा पढ़िएगा क्या लिखा है, सब निकालिए। इब्रानियों बाब नंबर 8, इब्रानियों बाब नंबर 8 बाब नंबर 11 और 8वीं आयत से पढ़ेगा क्या लिखा है जी। ईमान ही के सबब से अब्राहम जब बुलाया गया, ईमान ही से अब्राहम जब बुलाया गया जी, तो हुक्म मानकर उस जगह चला गया जिसे मिरास में लेने वाला था। और अगरचे जानता ना था कि मैं कहाँ जाता हूँ। सुनिएगा क्या लिखा है, अगरचे जानता ना था। खुदा ने कहा अब्राहम अपना माँ बाप बहन भाई मुल्क छोड़ और मेरे पीछे आ जा। अच्छा ओके, लेकिन जाना कितने में खुदावंद ने ये लिखे अगर एन अपना सामान बांधा है अब्राहम सामान बांध के अब्राहम कहां जा रहे हो ये नहीं पता बहन मेरी, बस आवाज आई है कि निकला। अच्छा वो निकल अब्राहम यार कहां जा रहे हो, मैनू लिखा हुआ है क्या लिखा है अगरचे जानता ना था कि सब्र से बात तुझे पता नहीं चाहता है, लेकिन कहता नहीं जिसने मुझे आवाज दी है उसने कहा मेरे पीछे आ, तो मुझे पता जिसने आवाज दी है वो मुझे एंड पर कहीं लेकर जाएगा और वो अच्छी जगह होगी। अगरचे जानता ना था कि मैं कहाँ जाता हूँ तो भी रवाना हो गया। ईमान ही से आगे, ईमान ही से उसने मुल्क माऊद में उस तरह मुसाफराना तौर पर बुदोमाश की कि गोया गैर मुल्क है, और इसहाक और याकूब समेत जो उसके साथ उसी वादा के वारिस थे हैबों में सकूनत की, क्योंकि वो उस पायदार शहर का उम्मीदवार था। हमारी फाइनल डेस्टिनेशन कहाँ है, कहाँ पर है, आसमान पर है। सो क्या लिखा है पढ़ेंगे आयत नंबर 13 से पढ़िए। ये सब ईमान की हालत में मरे और वादा की हुई चीजें ना पाई, मगर दूर ही से उन्हें देखकर खुश हुए। लिखा है इन्होंने पाई नहीं लेकिन दूरों में के बड़े खुश हुए। क्या बात है, आगे बढ़िए। और इकरार किया कि हम जमीन पर परदेशी, इकरार किया हम जमीन पर क्या है। अच्छा दसो कौन तो कहते कि भाई जी मैं ते नहीं जाना दुनिया च, मैं ते पक्का वीजा लवा के आया थे, मैं ते पक्की मोहर लवा के थे। हाँ जी कौन अब्राहम रिया ना इसहाक ना याकूब ना मूसा ना यशवा ना एलिया ना ईसाया ना यर्मिया ना हिजकिय्याह, और यहाँ पर कोई नहीं रहा, ना पौलुस ना पतरस ना यूहन्ना। फिर रहना फिर आहा भी नहीं, अपनी अपनी बारी को बस जाना है कि नहीं, तैयारी करनी है कि नहीं। फिर खुदावंद की तारीफ है। आसमाना दे बस एक ही काम होएगा, यीशु का जलाल होगा, ईमानदार होंगे, मुकद्दसीन होंगे, प्रस्तिश होगी, अब्राहम मुकद्दसीन, और क्या खूबसूरत समा होगा। बस आप वहां पर यही कहेंगे कदूस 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 खुदावंद लश्करों का खुदा रब्बुल अफ़वाज है। हालेलुया हालेलुया। हमें अच्छी कुश्ती लड़नी है। हालेलुया। हमें क्या लड़नी है जी। सो लिखा है कि लाजर तो चला गया अब्राहम की गोद में, तमीर कहां पर था, वहां पर लिखा है जब उसने आंखें उठाकर देखा तो अजाब में है फाइनल और एंड सजे है। कहां रहना चाहिए, कहां रहना पसंद करेंगे, क्या क्या। अच्छा मेरी बात सुनिए, जहन्नम में जाने के लिए कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, जो मर्जी करो करी जाओ, कुछ नहीं। जहन्नम में जाने के लिए आप आजाद है, लेकिन आसमान पर जाने के लिए कुछ असूलों पर अमल करना पड़ेगा। आसमान पर जाने के लिए कुछ ज़वाबत है, कुछ कायदे हैं, उनके मुताबिक चलना है, तो फिर कहां जाएंगे। एक हवाला पढ़िए रसूलों के अमाल में से, पढ़िएगा खुदावंद का बंदा पौलुस यहाँ पर क्या कहता है। अमाल की किताब 14वां बाब 19वीं आयत से पढ़िएगा क्या लिखा है। 19वीं आयत से
पढ़िए क्या लिखा है। फिर बाज यहूदी अंताकिया और उकनियम से आए और लोगों को अपनी तरफ करके पौलुस को संसार किया और उसको मुर्दा समझकर शहर के बाहर घसीट ले गए। मगर जब शागिर्द उसके गिरदा के दाग खड़े हुए तो वो उठकर शहर में आया और दूसरे दिन बरनबास के साथ दिरबे को चला गया और उस शहर में खुशखबरी सुनाकर बहुत से लोगों को लुस्त्रा और उकनियम और अंताकिया को वापस आया, शागिर्दों के दिलों को मजबूत कर। सुनिएगा सारे मेरे देखो, शागिर्दों के दिलों को क्या किया? मजबूत करते। अपना हाथ रखो, दे देते सच्चा ऐसा रखो। और जितने भी कमजोर दिल हैं वो चले जाए अपने घरों में, क्योंकि लिखा था चूल्हों पर कमजोर दिल यहां पर ना बैठे। ये वीडियो कमजोर दिल ना देखे। कौन कौन कमजोर दिल है? मजबूत मेरा दिल है। कौन? मजबूत मेरा दिल है। शौकत नाल गावा तारीफ दे हमद में सुनावा। हालेलुया। हाथ उठा के बोले हालेलुया। कमजोर कहे कि मैं जोरावर हूं। क्या लिखा है? पढ़िए, बड़ी खूबसूरत। शागिर्दों के दिलों को मजबूत करते और नसीहत देते थे कि ईमान पर कायम रहो, और कहते थे जरूर है या जरूर है हम इंटरटेनमेंट करके जाएंगे आसमान पर। यानी शुआर में बर्गर अंडा शंडा खा के जाएंगे। आज हम यहां पर नहा रहे हैं और यहां पर एंजॉय करें। ये लिखा है, पढ़ो आज की, ये लिखा है कि हम बहुत मुसीबतें सह कर खुदा की बादशाही में दाखिल हों। सारे बोलो, कौन कौन मुसीबत है जानता है? दसो। आसमान से जाना है लेकिन शर्तें है लिखी है। ये लिखा है साहब, की लिखे है हालेलुया। आज सब की लिखे है बोलो साहब। एक तुझे दसो मैं मुसीबत सहन ले तैयार हो जा। बोलो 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 कीजिए। सानू आता पई ने को खुशी की खबर सुना। उन 10 मेरी कमेटी की दोई है ना। 10 मेरे पुत्र का वीजा आया कि नहीं? क्या लिखा है यहाँ पर? लिखा है जरूर है हम मुसीबतें। नहीं लिखा हुआ बहुत मुसीबतें सह कर खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। फाइनल डेस्टिनेशन में जाना है तो स्ट्रगल करें। शुक्र है। कौन कौन की लगता चिगड़ापट है? मैंने एक बात, हम फैसलाबाद में थे, मुझे बड़ी अच्छी बात लगी। मेरे दोस्त थे, वो कहते हैं कि जो हमारा खुदावंद आसमान पर है ना, आपको पता वो कैसे बैठा हुआ और क्या बदन लेके बैठा हुआ आसमान पर? केड़ा बदन लेके बैठा है? आसमान पर जो यीशु मसीह बैठा हुआ है उसकी बॉडी कैसी है? उसके हाथों में जख्म है। बोलो बोलो। जब यीशु जिंदा हुआ मुर्दों में से, जलाली बदन था लेकिन जलाली बदन में जख्म थे। यहां पर जख्म था ते जख्म लैके जमीन तो आसमान ते गया जे ते जख्मी लोगों को वेलकम करेगा। जख्म लेके आयो, दुख लेके आयो, मुसीबतें सह के आयो, खुशआमदीद। नहीं यीशु मैं बिल्कुल फिट फाट। वो कहता चल पीछे हो। आपको पता है बंदे को जख्म लग रहे थे, उसे पत्थर मारे जा रहे थे, लोग संसार कर रहे हैं। कहता है मैं आसमान को खुला और यीशु मसीह इब्ने आदम को बाप के दाहिने हाथ खड़ा देखता हूं, क्योंकि जख्मी नीचे है और जख्मी को जख्मी रिसीव करने के लिए खड़ा है। हालेलुया हालेलुया हालेलुया।
ہے ٹلی مٹھی کلیسیا نکلو باہر. انجیل کو پھیلانا یہ کام منجی کا. چھیڑیں گے وہی نغمے یسوع کے اشاروں پر. تکلیفوں کا کیا کہنا, تکلیفوں کا کیا مرنا بھی گوارا ہے. ہاللیلویا, پریز. تو جانا اس مانا دیکھیں جی, بس کوئی تکلیف نہ آئے, کوئی دکھ نہ آئے. نہیں نہیں نہیں, عبرانیوں کا مصنف کہتا ہے, پڑھیے میرے ساتھ 11واں باب, کیا ایمانداروں کی لسٹ ہے. اسے کہتے ہیں the library of faith. عبرانیوں 11واں باب نکالیے اور میں یہ حوالہ آپ کے لیے پڑھنے لگا ہوں. سنیں گے کیا ایمانداروں کی لسٹ یہاں پر لکھی ہوئی ہے. لکھا ہے آیت نمبر 35, پڑھیے کیا لکھا ہے. انہوں نے ایمان ہی کے سبب سے سلطنتوں کو مخلوق, ایمان ہی کے سبب سے کیا کیا, سلطنتوں کو مخلوق کیا, راست بازی کے کام کیے, وعدہ کی ہوئی چیزوں کو حاصل کیا, شیروں کے منہ بند کیے, ہاللیلویا. کیا کہا ہم نے, کیا پڑھا ہے, کیا شیروں کے منہ بند کیے, شیروں کے منہ بند کر دیے. آگے بڑھیے. آگ کی تیزی کو بجھایا, تلوار کی دھار سے بچ نکلے, کمزوری میں زوراور ہوئے, لڑائی میں بہادر بنے. کمزوری میں زوراور ہوئے, لڑائی میں بہادر بنے. لڑائی سے کچھ دل کیڑے نکلے کہ بہادر بنو. آگے کیا لکھا ہے, غیروں کی فوجوں کو بگا دیا, عورتوں نے اپنے مردوں کو پھر زندہ پایا. اس ورس پر غور کریں جو پڑھنے لگا ہوں. باس مار کھاتے کھاتے مر گئے, باس مار کھاتے کھاتے, باس مار کھاتے کھاتے. غربتی مار کھالو کی ہو گیا, اپنے دی مار کھالو کی ہو گیا, غربت دی مار, بیماری دی مار. کہتے ہیں باز مار کھاتے کھاتے مر گئے, مگر رہائی منظور نہیں کی. نہیں انکار کریں گے یسوع مسیح کا. ہمارے بچوں کو ذبح کر دو, ہمارے بچوں کو مار دو, شاوروں کو مار دو, ہمیں انکار نہیں کرنا. مرنا قبول ہے, گردن کٹوائیں گے, جھکائیں گے نہیں, مر جائیں گے لیکن مسیح کے در سے نہیں ہٹیں گے. ہمیں مرنا قبول ہے. باز مار کھاتے کھاتے مر گئے, رہائی منظور نہ کی کیونکہ ان کی آنکھیں فائنل ڈیسٹینیشن پر تھی تاکہ بہتر قیامت نصیب ہو. دکھوں میں سے گزرنا ہے, آزمائشوں میں سے گزرنا ہے. باز مار کھاتے کھاتے کیا ہوا, اپنی جنگ مت روکیے, بڑا سفر طے کر رہے ہیں. کتنے لوگ جن کو مسیح میں آیا 30 سال ہو گئے, کوئی ہے یہاں پر جس کو مسیح میں آیا 30 سال ہو گئے, 35 سال ہو گئے, 40 سال ہو گئے. 40 سال پہلے پیسہ میں بپتسمہ لیا سی. کون ہے یہاں پر 40 سال والے؟ میں نے پتا اپنا کہ میں نے 30 سال ہو گئے مسیح چاہیا. کوئی 40 سال والا ہے یہاں پر؟ آنی ہماری چچی ہے, 40 سال ہو گیا. بہن رضیہ کو 40 سال ہو گیا. ویری گڈ, زوردار تالیاں گائیں گے. 40 سال, ہاللیلویا. کتنے سال ہو گئے نے؟ بس اپنی منزل کے قریب پہنچ رہے ہیں ہم لوگ. عمر کی میعاد 70 برس ہے اور قوت ہو تو بس منزل کے قریب آ گیا. کوئی 35 والا ہے؟ نیلا 35 اٹھ نیلا کی دادی کا تو کی ہو گیا. اتنی سفر طے کر رہی ہے, 35 سال کا سفر طے کر رہی ہے. میں راہل آپ بھی تھوڑے 40 والے بھی کھلو ادھر, چاچی سمینا آپ بھی کھڑے ہو. خدا کی تعریف ہو, ہم بڑی ٹف لائف گزار کے آئے ہیں. اے پادری طارق ولسن, یہ اس کی اہلیہ یہاں بیٹھی ہے. ہم ایزی لائف نہیں گزار کے آئے. مصیبتیں, پریشانیاں, آزمائشیں, غربتیں, مخالفت, اس فائد
فلائٹ میں اس سفر میں اپنا بچہ بھی دفن کر کے آئے ہوئے ہیں زمین پر. ایویں نہیں اسمان تے جانا تھا سارے 30 سال والے ان کو 30 سال ہو گئے مسیح میں آیا. شاباش کھڑے ہو. 25 والے 25 والے ڈاکٹر صاحب کرو یار تسی بھی کی کرو تسی نویں نویں 26 سال ہو گئے. 40 سال 45 سال 50 سال 30 سال 25 سال 20 سال والے بھی کھڑے ہو جائے. ویری گڈ. 20 سال ایوی کمانے کو سن اتنا سفر طے کر کے آئے ہو. آگے کتنا پر رہ گیا جو تھوڑا رہ گیا رہ گئے تھوڑے رہ گیا سفر. لیکن مشکل پی رہی ہے 20 تو تھلے آ رہے ہیں. انہوں نے لگن لیا یہ جگ مٹھا تے اگلا کس مٹھا. نہ ٹینشن لو. جو آج ہم ہیں کل آپ ہوں گے. ہاللیلویا. جو آج ایلڈر بشیر ہے کل میں ایسا ہو جاؤں گا. آگے آؤ اسی اپنی فائٹ کر کے بڑی دور آ گئے. آگے آؤ دعا کریے سارے.